बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाज न्यूज़ के साथ मैं हूं उमर इफ्तिखार। उम्मीद करूंगा आप तमाम दोस्त अहबाब खैर आफियत से होंगे, मज़े में होंगे। आज पार्लियामेंट हाउस के बिल्कुल बाहर असद कैसर साहब ने मीडिया से गुफ्तगू की है, वो आप लोगों के सामने रखेंगे। और इसके साथ साथ उन्होंने डॉन न्यूज़ से एक गुफ्तगू भी की है, उस हवाले से भी आज आप लोगों के साथ जिक्र करेंगे। तो असद कैसर की इन बातों से ही शुरुआत करते हैं, जिसमें उन्होंने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग जब सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हो रहे थे तो वो बड़ा मशावरत करके एक दूसरे से पूछ कर हम लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल में शामिल हुए थे। और इसके बाद हम इस स्ट्रगल में थे, इस कोशिश में थे कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को मखसूस नशिस्तें मिले, लेकिन वो मखसूस नशिस्तें हमें न मिल सकी। और अब भी हमें ये कोशिश हमारी जारी है और हमारी ये तजवीज़ है कि जो हमारी लीगल टीम है वो ये बार का सुप्रीम कोर्ट में लड़े, और हो सकता है कि सुप्रीम कोर्ट से मखसूस नशिस्तें हमें वापस मिले, लेकिन वहाँ से भी कोई आसार ऐसे नज़र नहीं आ रहे। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले अब इस बात पर गौर कर रहे कि सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल की पार्टी और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी जो है ये आपस में जम हो जाए, ये पार्टी एक हो जाए, इनके तमाम मेंबरान एक हो जाए। और इसके साथ साथ इंटर पार्टी इलेक्शन के हवाले से भी उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन की तरफ हम जाएंगे, उनकी तरफ हम रुजू करेंगे, और जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का निशान था बल्ले वाला, कोशिश होगी कि वो निशान हमें वापस मिले। लेकिन इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि इलेक्शन कमीशन से कोई उम्मीद नहीं है कि इलेक्शन कमीशन हमारे साथ इंसाफ करेगा, वो जो बल्ले का निशान था हमें वापस देगा, क्योंकि उन्होंने बाजी के हवाले से जिक्र किया कि बाजी में इन्होंने हमारे साथ बहुत ज्यादतियाँ की। इलेक्शन के हवाले से कहा कि लेवल प्लेइंग फील्ड जो है वो हमें नहीं दी, और निशानात जो है वो हमसे हमारे छीने गए, फिर ज्यादतियाँ जो है वो हुई है, और हमारा मैंडेट जो है वो भी किसी और को दिया गया। इसके साथ साथ उन्होंने कहा कि जब हमारी नंबर गेम पूरी हो जाएगी तो नंबर गेम पूरी करने के बाद हम लोग वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस लाएंगे और शहबाज शरीफ को इस वज़ीर आज़म के मनसब से हटाएंगे। आप लोग भी कमेंट सेक्शन में बताएं, क्या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल एक पेज पर आ सकती है? क्या ये जम हो सकती है? और अगर जम हो सकती है तो क्या ये वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस में कामयाब हो जाएगी या नहीं होगी? तो असद कैसर साहब ने कहा कि हम लोग अपने नंबर गेम जब ही पूरे करेंगे तो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस आएगा और फिर उसके बाद इमरान खान वजीर आजम होगा। मैं इस पर अपनी जो तज्जिया है, अपना राय है वो दूंगा, और मैंने पहले भी कहा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ गलती कर रही है और ये गलती इनको महंगी पड़ सकती है। उसके साथ साथ अगर इमरान खान की तारीख देखी जाए तो ज़ियाउल हक को उसने ठुकराया है, नवाज शरीफ को उसने ठुकराया है, और इसके साथ साथ परवेज़ मुशर्रफ को उन्होंने ठुकराया है, और दीगर जितने भी उनको ऑफरें आई सियासत के हवाले से, हुकूमत के हवाले से, इवन दो कि जब इमरान खान ने न्यू पार्टी बनाई तो नवाज शरीफ ने उनको 20 सीटों की ऑफर की कि आप 20 सीटें रख लें और मेरे साथ हुकूमत बनाए, लेकिन उस वक्त भी इमरान खान ने उसको ठुकरा दिया और कोशिश की, स्ट्रगल की, और 17 साल बाद उन्होंने हुकूमत बनाई। लेकिन इस बार जो उन्होंने गलती की है तो मुझे तो समझ नहीं आ रही, आप लोगों ने कमेंट सेक्शन में बताया है क्या वो फिर अपने उस टारगेट को अचीव कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। इसके साथ साथ पार्लियामेंट के बाहर भी उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू की है, और मीडिया में गुफ्तगू करते हुए उन्होंने कहा है कि ये जितने भी पार्लियामान में बैठे हुए हैं ये मैंडेट चोर लोग हैं, ये जेली फार्म में आए हुए लोग हैं, और साथ साथ उन्होंने कहा कि इनकी कोई अहमियत नहीं है, इनकी कोई इज्जत नहीं है। उन्होंने ये भी मेंशन किया कि यहाँ पर जो भी कार्रवाई होती है वो कार्रवाई आईनी नहीं होती है, गैर आईनी होती है, और उन्होंने कहा कि हम लोग अब कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान वापस लेकर आएंगे, ये लोग कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान नहीं चाहते। साथ साथ उन्होंने इलेक्शन कमीशन पर एक बहुत बड़ा इल्ज़ाम भी लगाया, और यूँ इल्ज़ाम कुछ इस तरह लगाया कि कहा जो भी कौमी असम्बली का रुकन बनना चाहता है, जो भी MNA बनना चाहता है, या जो भी PK का या पंजाब असम्बली का या सिंध असम्बली का कोई भी इस मेंबर बनना चाहता है, तो वो जाकर इलेक्शन कमीशन में मिन्नत समाजत करे, उनकी बात माने और उनके तलवे चाटे, और साथ साथ उनको पैसे खिलाए। जब उनको पैसे खिलाएंगे तो वो कौमी असम्बली का मेंबर भी बनेगा, प्रोविंशियल असम्बली का मेंबर भी बनेगा, और इसके पास इख्तियारात भी होंगे। तो मेरे ख्याल से इस बात पर तहकीकात होनी चाहिए कि इलेक्शन कमिश्नर ने किस से पैसे खाए हैं और किस किस लोगों को
ممبر اسمبلی جو ہے وہ بنایا ہے، اور سپریم کورٹ پر بھی اس پر ایکشن لینا چاہیے، کیونکہ ایک سابق اسپیکر جو ہے یہ بات کر رہا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اگر بات کروں عمر ایوب صاحب کے حوالے سے، تو عمر ایوب صاحب جو ہے 9 مئی کے واقعات میں، جلاؤ گراؤ کے واقعات میں ان پر دہشت گردی کے دفعات جو ہے وہ لگا دیے تھے، اور ساتھ ساتھ عمر ایوب صاحب جو ہے وہ اشتہاری بھی پھر تھے۔ تو عمر ایوب صاحب جو ہے ان کو اب 16 اپریل تک ضمانت جو ہے عبوری ضمانت دے دی گئی ہے، اور ان کے جو وکیل ہیں بابر اعوان صاحب، وہ بھی آج انسداد دہشت گردی عدالت جو ہے وہ پیش ہوئے۔ اور میں اگر بابر اعوان صاحب کی وجہ سے بات کروں تو بابر اعوان صاحب بڑے اچھے دلائل دیتے ہیں اور بڑے اچھے طریقے کے ساتھ وہ کیس لڑتے ہیں، اور میں نے ان کو خود بھی دیکھا ہے، خود بھی سنا ہے، جب بھی وہ بات کرتے ہیں بڑے ٹو دا پوائنٹ کرتے ہیں، اور دلائل جو ہے وہ ماضی کی چیزوں سے بھی نکالتے ہیں کہ یہاں پر یہ بھی ہوا تھا اور اس طرح بھی ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ساتھ میں اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے حوالے سے بات کروں تو جسٹس سمن رفت صاحبہ نے آج اڈیالہ جیل کے جو سپرنٹینڈنٹ صاحب ہیں ان کو، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ان کے وکیل تھے ان کو اچھی خاصی ان کی کلاس لی ہے، اور ان سے کہا ہے کہ جب عمران خان کے ساتھ کوئی ملاقات کرنے جاتا ہے تو بتائیں آپ لوگ ان کو ملاقات کرنے کیوں نہیں دیتے؟ آپ ہر بار کوئی نیو جواز جو ہے وہ ہمارے سامنے پیش کر دیتے ہیں، آپ کے پاس ہر وقت جو ہے وہ نیا بیانیہ ہوتا ہے، آپ لوگ ملاقات کرنے کیوں نہیں دیتے؟ اس کے ساتھ ساتھ اڈیالہ جیل کے جو سپرنٹینڈنٹ صاحب ہیں انہوں نے پھر کچھ دلائل جو ہے وہ پیش کرنے دیے، لیکن عدالت جو ہے وہ اس سے مطمئن نہیں ہوئی۔ سمن رفت صاحبہ جو ہے وہ ان سے مطمئن نہیں ہوئی اور کہا کہ آپ کے پاس 12 بجے کا ٹائم ہے، 12 بجے کے بعد آپ مجھے دلائل دیں، آپ پیش کریں کہ آپ مجلس وحدت المسلمین کے رہنما، ان کی سربراہ اور اس طرح دیگر رہنما ہیں ان کو پیش ہونے کیوں نہیں دیتے اور عمران خان کے ساتھ ملاقات کرنے کیوں نہیں دیتے؟ پھر وقفہ ہوا، لیکن وقفے کے بعد بھی جو جسٹس صاحبہ ہے وہ مطمئن نہیں ہوئی اور اگلی تاریخ جو ہے وہ دے دی گئی۔ یاد رکھیں کہ یہ اسلام آباد ہائی کورٹ ہے، اور اسی اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈی سی اسلام آباد کو اچھی خاصی سزا ہوئی، اور وہ سزا بھی اب چیلنج ہوئی ہے، چل رہی ہے، لیکن لگ ایسے رہے کہ ڈی سی اسلام آباد کو کڑی سزا جو ہے وہ دے دی جائے گی، اور وہ ایک نشان عبرت جو ہے وہ دیگر سہولت کاروں کے لیے بنے گی کہ جب بھی آپ اختیارات سے ناجائز استعمالات کریں گے، اور میرے خیال سے الیکشن کمیشن کے حوالے سے بھی اب یہ فیصلہ جو ہے یہ لے لینا چاہیے، کیونکہ ہم نے خود دیکھا ہے، ہم خود آئی وٹنس ہے کہ جب بھی پاکستان تحریک انصاف والے، اگر اسلام آباد کے حوالے سے بات کی جائے تو وہ لوگ جیتے ہوئے تھے، اچھا خاصا ووٹر جو ہے وہ پی ٹی آئی کا نکلا ہوا تھا، لیکن 9 فروری کو جو پاکستان تحریک انصاف کے لوگ تھے وہ ہار گئے تھے اور دیگر جو ہے وہ جیت گئے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ اگر بیرسٹر گوہر صاحب کے حوالے سے بات کی جائے تو بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا کہ قومی اسمبلی میں جیلی لوگ، چور لوگ، فارم 47 والے لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، اور یہاں پر غیر آئینی اور غیر جمہوری بل جو ہے وہ پیش ہوتے ہیں، اور یہ بل جو پیش ہوتے ہیں ہم لوگ اس کو نہیں مانتے، ہم لوگ اس وزیر اعظم کو بھی نہیں مانتے اور اسمبلی کو بھی نہیں مانتے۔ میں نے کہا کہ میں پاکستان تحریک انصاف کی اس ایک غلطی پر بات کروں گا جو کہ اب وہ اس پوائنٹ پہ آنا چاہتے ہیں، اس کام کو کرنا چاہتے ہیں، اس کو عبور کرنا چاہتے ہیں، جو کہ اچھا خاصا مشکل ہو گیا۔ ایک، اگر یہ لوگ بلے کا نشان لے بھی لے اور سنی اتحاد کونسل کے لوگوں کو ضبط بھی کر لے، اور ان کے پاس نمبر گیم جو ہے یہ پورے نہیں ہو سکتے، یہ ووٹ آف نو کانفیڈنس جو ہے یہ نہیں لے کر آ سکتے۔ ان کے پاس ایک وقت تھا 8 فروری یا 9 فروری، جب یہ اگر پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد کرتے تو یہ لوگ حکومت لے کر آ جاتے، اور ان لوگوں نے پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد نہیں کیا، یہ لوگ ان کے ساتھ نہیں گئے، لیکن اب یہ لوگ چاہ رہے کہ یہ نو کانفیڈنس ووٹ کے ذریعے شہباز شریف کو ہٹائیں اور عمران خان جو ہے وہ وزیر اعظم بنے۔ عمران خان تو وزیر اعظم بن جائے گا، لیکن جو صدر ہوگے وہ پھر آصف علی زرداری ہوگے، تو پاکستان تحریک انصاف اسی طرح پھر ایک قسم کی گھیر جائے گی۔ اگر اس وقت یہ پیپلز پارٹی کے ساتھ بیٹھ جاتی، ان کے ساتھ بات چیت کر لیتی، تو میرے خیال سے یہ زیادہ فائدے میں رہتی۔ اس کے ساتھ ساتھ سوشل میڈیا پر ایک خبر جو ہے وہ گردش کر رہی ہے، اور خبر یہ ہے کہ انور مسعود صاحب جو ہے وہ اغوا ہوئے ہیں اور ان پہ ظلم ہوا ہے اور ان کو اچھا خاصا مارا گیا ہے۔ انہوں نے بیان دیا ہے کہ میں 84 سالہ کا بابا ہوں، اور اگر مجھے کسی نے ایک تھپڑ بھی مارا تو میری جان چلی جائے گی، مجھے کسی نے کچھ بھی نہیں کہا، میں 3 دن پہلے جو ہے وہ بریانی بنا رہا تھا، اور اگر مجھے کسی نے کچھ کہا ہوتا تو لوگ جو ہے وہ میری آج تیسری بریانی کھا رہے ہوتے۔ تو یہ آج کی تمام تر سچویشن تھی، بھلے آپ لوگوں کو آگاہ کیا۔ مزید جو بھی لیٹسٹ اپڈیٹ ہوگی انشاءاللہ میں آپ لوگوں کو آگاہ کرتا رہوں گا۔
دیکھتے رہیے لاج نیوز. تھینک یو. السلام.